रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अुनी व ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्ना बिज़ीनतिल ईमान वजअलना हुदातम मुहतदीन सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। आज झारखंड की सरजमीन में गुड्डा ज़िला जो ललमटिया और नीमा कला के इस कस्बे और गांव में जामिया नूरुल हुदा अस्सल्फिया व खतीजा बिनते कुवैलिद लिलबनात के तकरीबन 41वें सालाना जलसे में मैं आपका भाई मोहम्मद याकूब जामई दाई व मुबल्लिग कर्नाटक आपके सामने जुल्म ज़ियादती की मज़म्मत और मजलूम की बद्दुआ इस उन्वान पर कुरान और हदीस की रोशनी में लबकुशाई करने खड़ा हूं। काफ़ी दूर से मैं और मेरे भाई मौलाना अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब जामई हफिज़हुल्लाह कर्नाटक की सरजमीन से आपकी मोहब्बत और दावत नामे पर यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। बड़ी खुशी होती है जब यहाँ का नज़ारा हम देखते हैं। यहाँ आप लोगों के अंदर रात भर जलसा गाह में बैठकर तकरीरें सुनने का शौक़, फिर अल्लाह के राह में आप लोगों के देने का ये शौक़, ये सबसे नुमाया है। हमारे कर्नाटक में ऐसा रिवाज नहीं है। जलसे होते हैं दिन भर या असर से इशा तक, रात 10 बजे ख़त्म हो जाते हैं। माशाअल्लाह आप लोगों का जज्बा, आप लोगों का शौक़ बड़ा नुमाया है। अल्लाह इसे कबूल फरमाए। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, जिस उन्वान को लेकर मैं आपके सामने खड़ा हूं वो जुल्म ज़ियादती का है। अल्लाह तबारक व तआला जुल्म को अपने ऊपर भी हराम करते हुए बंदों के लिए हराम करता है। अल्लाह कहता है या इबादी, ऐ मेरे बंदो, इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अलैया फतहर्रिमू बैनकुम, मेरे बंदो मैंने अपने ऊपर जुल्म करने को हराम कर लिया है, तुम भी आपस में जुल्म को हराम कर लो। यानी तुम आपस में जुल्म मत करो। जुल्म करना मुझे गवारा नहीं है, मुझे पसंद नहीं है। अल्लाह कुरान मजीद में कहता है मा लिज़्ज़ालिमीन मिन हमीम वला शफ़ीअ युता, जुल्म करने वाले जालिमीन का क़यामत के दिन ना कोई दोस्त होगा, ना कोई मददगार होगा, ना इसका कोई सिफारिशी होगा। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, ना जालिमीन के लिए कोई मददगार होगा। सूरह गाफिर की 18 और सूरह हज की 71वीं आयत में अल्लाह कहता है और अल्लाह तबारक व तआला सबसे ज्यादा इंसाफ करने वाला, इंसाफ को कायम करने वाला, इंसाफ को पसंद करने वाला, वो खुद भी जुल्म नहीं करता और लोगों के जुल्म को भी वो बर्दाश्त नहीं करता। अल्लाह तबारक व तआला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह हदीस के रावी, कि ऐ मेरे उम्मतियों, इत्तक़ु ज़ुल्म, जुल्म करने से बचो, फ़इन्न ज़ुल्म ज़ुल्मातुन यौमल क़ियामा, इसलिए कि जुल्म क़यामत के दिन कई तारीकियां लेकर इंसान के सामने खड़ा हो जाएगा। तारीकियां, अंधेरा। इंसान दुनिया में रोशनी में रहेगा, लेकिन क़यामत के दिन अंधेरी कोठरी में खड़ा रहेगा, उसे कुछ नजर नहीं आएगा। मेरे भाइयों, ये अंधेरापन, ये तारीकियां एक जुल्म करने वाले जालिम को अल्लाह देगा, और क़यामत के मैदान में वो इंसाफ करने वाला परवरदिगार हर एक का बदला दिलाएगा। और ये जुल्म ज़ियादती हुकूकुल इबाद से जुड़ा हुआ मसला है। हुकूकुल्लाह के मामले में कुछ कमी पेशी करो तो अल्लाह माफ कर दे, लेकिन हुकूकुल इबाद के मामले में अगर आप कमी पेशी करोगे, अल्लाह आपको उस वक्त तक माफ नहीं करेगा जब तक आपका भाई आपको माफ नहीं करेगा। क़यामत के मैदान में अल्लाह तबारक व तआला 2 बकरियों को हाजिर करेगा। उन 2 बकरियों में से
ایک سینگ رکھنے والی بکری جو دنیا میں بغیر سینگ والی بکری کو ماری ہوگی، اللہ قیامت کے دن سینگ والی بکری کے سینگ نکال لے گا اور بغیر سینگ والی بکری کو سینگ دے کر بولے گا اے بکری تو بھی مار کے ویسے ہی بدلہ لے لے جیسے دنیا میں اس نے تجھے مار کر ظلم کیا تھا۔ کس کا بدلہ دلا رہا ہے اللہ؟ ایک بکری کا، ایک بکری کا، اس بکری جس بکری کے لیے نہ جنت ہے نہ جہنم ہے، اس جانور کے لیے اللہ بدلہ دلا رہا ہے جس جانور کو جنت و جہنم کا مکلف اللہ نہیں بنایا، لیکن ظلم جانوروں میں بھی اللہ برداشت نہیں کرتا، اس کو بھی اللہ بدلہ دلائے گا۔ جب ایک بے زبان جانور بکری کو اللہ بدلہ دلا سکتا ہے تو ہم جیسے ظالموں کو اللہ کیا چھوڑے گا؟ جبکہ ہمارے لیے جنت و جہنم اللہ بنایا۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ کرام حضرت عمر بن خطاب بیان کرتے، ہم خطبہ حجۃ الوداع میں نبی کے سامنے کھڑے ہیں، نبی علیہ السلام دجال کے صفات بیان کرنے کے بعد کہتے ان اللہ حرم علیکم دماؤکم واموالکم کحرمت یومکم ھذا وفی بلدکم ھذا وفی شہرکم ھذا۔ اے میرے امتیوں، بے شک ایک مومن کے خون کو اللہ نے حرام کر دیا جیسے اللہ نے اس شہر مکہ کو حرام حرمت والی جگہ بنایا، اس حرمت والے مہینے ذی الحجہ کو اللہ نے جیسے حرمت والا بنایا، اس زمین کو جیسے حرمت والا بنایا، ایک مومن کا خون بھی اللہ نے اسے حرمت کے ساتھ حرام کر دیا۔ کسی کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی کا خون ناحق بہائے یا کسی پر ظلم و زیادتی کرے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ لیملی لظالم، اللہ ظلم کرنے والے ظالم کو ڈھیل دیتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ یہ ظالم کب تک ظلم کرے گا، کتنا بھی ظلم کرے گا۔ ایک استاد کو ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنے شاگردوں پہ ظلم کرے، ایک آقا کو، ایک مالک کو ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنے نوکر چاکروں غلاموں پہ ظلم کرے، ایک رعایا کے حاکم کو ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنے ماتحت میں رہنے والے رعایا پہ ظلم کرے، اور ایک امیر کو اور ایک جماعت کو، جمعیت کے ذمہ دار کو اور ایک گھر کے سرپرست کو، ہر کسی کو اللہ ظلم دیتا ہے، کسی ساس کو ظلم دیتا ہے کہ وہ اپنے بہو پہ ظلم کرے۔ لیکن یاد رکھے جب ظلم کرنے والا ظالم حد سے آگے بڑھتا ہے فَإِذَا أَخَذَتْهُ لَمْ يُفْلِتْهُ، جب اللہ کی قدرت اسے پکڑتی ہے تو اسے کوئی نہیں چھڑا سکتا، اللہ کی طاقت سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ فَإِذَا أَخَذَهُ أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ، جیسے کہ اللہ نے ان بستی والوں کو پکڑا جو بہت ہی بڑے ظالم تھے، ان اخذہ علیم شدید، بے شک اس اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، سورہ یاسین میں اس کا ذکر اللہ کرتا ہے وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ، کیا تمہیں معلوم نہیں اے میرے نبی ان کے سامنے ان بستی والوں کی مثال بیان کرو جب بستی میں ایک نبی اللہ کا نبی بن کر آیا، اللہ کے دین کی دعوت کا کام کرنے لگا، لوگوں نے اسے مارا اور اپنے پیروں تلے، جانوروں کے پیروں تلے اسے روننا شروع کیا۔ اسی وقت اللہ بستی کے کنارے ایک اور ایک شخص کو نبوت دیا، اور وہ بھی نبی اللہ کے ان بستی والوں کے سامنے آ کر کہتا ہے لوگو اس آدمی پر کیوں ظلم کرتے ہو، چھوڑو، وہ اپنی دعوت پر تم سے روٹی نہیں مانگتا، وہ تمہارے آخرت کی فکر کرتے ہوئے کہتا ہے ایک اللہ کا اعلان کرو کامیاب ہو جاؤ گے، اس کی بات پسند آئے تو قبول کرو، نہ پسند آئے تو چھوڑ دو، ظلم کیوں کرتے ہو؟ یہ بھی اس کی جیسی باتیں کرتا ہے، چلو اسے بھی مارتے ہیں۔ انہوں نے پہلے نبی پر ظلم کر رہے تھے، جیسے ہی ایک دوسرے نبی آ کر ان کو سمجھائے، دوسرے نبی پر بھی ظلم کرنا شروع کیا۔ اللہ کی قدرت نے ان بستی والوں کو پکڑ لیا، آسمان سے چیخ آئی، اللہ زمین کو پھاڑ کر ساری بستی والوں کو زمین میں دھسا دیا۔ میرے بھائیوں، کسی بھی ظالم کے ظلم کو اللہ ایک حد تک برداشت کرتا ہے، ڈھیل دیتا ہے، جب وہ حد سے آگے بڑھتا ہے اللہ کی قدرت اسے پکڑ لیتی ہے۔ آج ہم طاقتور ہیں، ہم اپنے کمزوروں پر ظلم کر رہے ہیں، یہ نہ سمجھے کہ ہم طاقتور ہیں،
ہر طاقتور سے بڑا ایک طاقتور کو اللہ اسی دنیا میں پیدا کیا، اور ساری دنیا پر ظلم کرنے والے ظالم حاکم یا مالک یا بادشاہ، ظالم بادشاہ کے لیے ساری دنیا کی طاقت سے بڑھ کر اللہ عز و جل کی طاقت ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ عز و جل کی طاقت کے سامنے کسی کی طاقت کام نہیں کرتی۔ وہ سارے طاقتوں سے سب سے بڑی قوت رکھنے والا ہے، سارے دنیا والوں پر سب سے بڑی قدرت رکھنے والا قادر مطلق ہے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اتنا ہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری مسلم کی روایت، حضرت معاذ ابن جبل کو یمن کا گورنر بنا کر بھیج رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام معاذ ابن جبل سے کہتے ہیں، اے معاذ، تم اہل کتاب کی جانب جا رہے ہو، ان کو توحید کی دعوت دینا، نماز کا حکم دینا، روزوں کے بارے میں بتانا، زکوٰۃ کے بارے میں بتانا، فلاں فلاں ساری چیزیں سمجھا کر جب جا رہے تھے معاذ ابن جبل، نبی نے آخر میں کہا، یا معاذ واتقی دعوت المظلوم، اے معاذ مظلوم کی بد دعا سے بچنا، فَإِنَّهُ بَيْنَ اللَّهِ وَلَيْسَ حِجَاب، اس لیے کہ اللہ کے اور بندے کے درمیان مظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب کوئی مظلوم ہاتھ اٹھا کر بد دعا کرتا ہے، اس کی بد دعا ساتوں آسمان چیرتے ہوئے عرش معلیٰ تک پہنچ جاتی ہے۔ ہمیشہ مظلوم کی بد دعا سے بچنا۔ اے معاذ، کبھی مظلوم کی بد دعا نہیں لینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کرتے بھیج رہے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ بے شک جو بھی دنیا میں کسی بھی شخص پر ظلم کرے گا، کسی بھی انسان پر ظلم کرے گا، اگر مظلوم نے بد دعا کر دیا، اس ظالم کو اللہ دنیا میں بھی سزا دے گا، آخرت میں بھی سزا دے گا۔ اور ظلم کی انتہا جب کوئی انسان، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کامل مسلمان مومن کی علامت کیا بتائے؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدیہ، ایک کامل مسلمان، ایک مومن کی علامت یہ ہے اس کی زبان اور اس کے ہاتھوں سے دوسروں کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، ہر تکلیف سے ہمارے اڑوس پڑوس محفوظ رہے، ہمارے زبان و حرکات و سکنات، ہمارے ہاتھ پیر کی شرارتوں سے امت مسلمہ محفوظ رہے۔ یہ کامل مسلمان کی علامت ہے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اتنا ہی نہیں، جو شخص، اللہ کے نبی کہتے ہیں، اللہ کی قسم کھا کر جھوٹا تجارت کرتا ہے، جھوٹی کاروبار کرتا ہے، کسی چیز کو بیچتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر جنت کو حرام کر دیا۔ اور اگر کوئی شخص ایک پیلو کی کاڑی کے برابر بھی کوئی چیز جھوٹی قسم کھا کر بیچتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عوض بھی اسے قیامت کے دن پکڑے گا۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، ظلم بڑی بھیانک چیز ہے، کسی پر ظلم نہ کیا کرو۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں، اگر دنیا میں کسی 10 آدمیوں کا حاکم کسی کو بنایا گیا، 10 آدمیوں کا ذمہ دار کسی کو بنایا گیا، اگر اس نے ان کی ذمہ داری ادا نہیں کی اور ان کی امانت میں خیانت کیا، ایک سوئی بھی ان کی امانت میں خیانت کر کے اپنے پاس رکھ لیا، تو قیامت کے دن وہ سوئی لے کر وہ اللہ کے دربار میں آئے گا۔ یہ سننا تھا، بعض صحابہ اٹھ کر کھڑے ہوئے اور اپنے عہدوں سے استعفیٰ دے دیے۔ اے اللہ کے نبی، ہم کو نہیں چاہیے یہ عہدہ۔ آج ہم عہدہ مانگ کر لیتے ہیں کہ مجھے بڑا بناؤ، مجھے امیر بناؤ، مجھے متولی بناؤ، مجھے خازن بناؤ۔ میرے بھائیوں، ذمہ داری بہت بڑی چیز ہوتی ہے، امانت میں خیانت ظلم ہے۔ بخاری کی حدیث، ایک لڑکا تھا جس کا نام کرکزا تھا، وہ نبی کے خیمے گاڑا کرتا تھا، اچانک ایک تیر جنگ میں سے لگی اور وہ مر گیا۔ صحابہ کہنے لگے یہ تو جنتی ہے، نبی کے خیمے ڈالنے والا۔ نبی نے بیان فرمایا کہ تم نے کس گرا کے بارے میں کیسے کہا کہ یہ جنتی ہے؟ میں اس کو ایک مال غنیمت کی چادر تقسیم ہونے سے پہلے جو اس نے چرا لی تھی، اس چادر کے بدلے میں اسے میں جہنم کی آگ میں دیکھ رہا ہوں۔ امانت میں خیانت ظلم ہے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اتنا ہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اتدرون ما المفلس، اے میرے امتیوں، کیا تمہیں معلوم ہے کہ قیامت کا مفلس کون ہے؟
है अल्लाह के नबी, मुफलिस तो वो है जिसके पास खाने के लिए खाना ना हो, पहनने के लिए कपड़े ना हो, रहने के लिए घर ना हो। नबी ने कहा नहीं, क़यामत के दिन नेकियों के अंबार लेकर आएगा, नेकियों के पहाड़ लेकर आएगा, लेकिन किसी पर जुल्म किया होगा, किसी को मारा होगा, किसी को गाली दिया होगा, किसी का माल छीना होगा, क़यामत के दिन अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के दरबार में, मीज़ान इलाहिया में, इसके अल्लाह के तराजू में इसकी नेकी और बदी तोले जाने से पहले मजलूम आकर शिकायत करेंगे, अल्लाह हमारे जुल्म का बदला दिला। अल्लाह कहेगा क्या भाई तूने इन पर जुल्म किया, ऐ मेरे बंदे तूने इनका हक मारा, तूने इनके साथ ना हक तलफी की, जुल्म ज़ियादती किया, दे इनका हक दे। ला दीनार वला दिरहमा, वहां ना कोई दीनार लेकर आएगा न दिरहम। क्या होगा? अल्लाह ताला नेकियां उठा उठा कर दे देगा, सारी नेकियां खत्म हो जाएंगी, लेकिन मजलूम खत्म नहीं होंगे। किसी की इज्जत लूटा था, किसी की अमानत में खियानत किया था, किसी का कर्जा लेकर डुबा दिया था, किसी की प्रॉपर्टी पे नाहक कब्जा जमा लिया था, किसी की जमीन हड़प लिया था, अस्तगफिरुल्लाह। इन तमाम जुल्म का बदला नेकियां देकर नेकियां खाली हो जाएंगी। अल्लाह मजलूमीन के गुनाह लेकर इस जालिम के सर पर थोप देगा। जितने नेकियों के पहाड़ लाया था उतने गुनाहों के पहाड़ में तब्दील हो जाएंगे। अल्लाह से कहेगा अल्लाह मुझे बचा ले, अल्लाह मुझे माफ कर दे। अल्लाह क्या कहेगा? मेरे मामले में कमी पेशी करता, मैं तुझे माफ करता, लेकिन ये तो हुकूकुल इबाद का मसला है। अल्लाह ताला इस भिखारी को, इस फकीर को, इस मुफलिस को जो नेकियों के अंबार लाया था, जुल्म करने की वजह से सारी नेकियां खाली हो गई, गुनाहों के पहाड़ लेकर शर्मिंदगी के साथ जहन्नम में जाएगा। क़यामत के दिन मुफलिस बनने से बेहतर है दुनिया में अगर तुमने किसी पर जुल्म ज़ियादती की हो तो जाकर अपनी मौत से पहले माफी मांग लो। किसी को गाली दिया है, माफी मांग लो। किसी पर आपने बुरा भला कहा है, माफी मांग लो, अब भी वक्त है। आप कहोगे मौलाना हम कैसे माफी मांगे, हम तो बड़े ग्रेड वाले, हम तो बड़े बड़े खानदान वाले, हम अपने नौकर चाकरों से कैसे माफी मांगे? अरे कुछ भी फर्क नहीं होगा जी। ये दुनिया की इज्जत बड़ी नहीं है, आखिरत की इज्जत सबसे बड़ी है। ये दुनिया की जिल्लत बड़ी नहीं है, आखिरत की जिल्लत सबसे बड़ी है। कोशिश ये करें कि क़यामत के दिन अल्लाह आपको इज्जत दे, क़यामत की जिल्लत से अल्लाह आपको बचा ले, ये कोशिश करें। खुतबा हज्जतुल विदा में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मतियों के सामने अल्लाह के दीन को, पैगाम को पेश करने के बाद सवाल करते हैं, ऐ मेरे उम्मतियों, मैंने अल्लाह के पैगाम को अमानतदारी से तुम तक पहुंचा दिया, क्या तुम इस बात की गवाही अल्लाह के दरबार में दोगे? हाँ अल्लाह के नबी, हम गवाही देंगे, आप बेशक अल्लाह के पैगाम को हम तक पहुंचा दिए। अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाह तू गवाह रहना, तू गवाह रहना, तू गवाह रहना, मैंने तेरे पैगाम को तेरे बंदों तक अमानतदारी से, पूरी दियानतदारी से पहुंचा दिया। उसके बाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हैं, मेरे उम्मतियों, दीन आज मुकम्मल हो गया, दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, कुरान और हदीस थामे रहोगे, कभी दुनिया में गुमराह नहीं होगे। इस दीन में जर्रा बराबर भी इजाफा नहीं करना, इस दीन में जर्रा बराबर भी कमी पेशी नहीं करना। जो कमी पेशी या ज्यादती करेगा वो क़यामत के दिन हौज़े कौसर से महरूम कर दिया जाएगा। और तुम में से जो हाजिर हैं वो गायब तक मेरे दीन को पहुंचा दें। उसके बाद नबी ने एक जुमला कहा, ऐ मेरे उम्मतियों, मैं इतने साल तुम्हारे दरमियान जिंदगी गुजारा, जाने अनजाने में अगर मुझसे किसी को ठेस पहुंची हो, तकलीफ पहुंची हो, वो मुझे माफ कर दे या आकर मेरा बदला ले ले। क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में मेरी गिरफ्त ना करे। कौन कह रहे हैं? कायनात के पैगंबर रहमतुल लिल आलमीन कह रहे हैं। अल्लाहु अकबर। आज हम अपने भाइयों से माफी मांगने तैयार नहीं। आज हम किसी का माल जो लूट लिया है, चोरी कर लिया है, नाहक कब्जा जमा लिया है, उसका माल लौटाने तैयार नहीं। क्या समझते हैं? हमारी इज्जत कम हो जाएगी, हमारे वखार कम हो जाएगा। अरे कायनात के पैगंबर से बड़ी इज्जत क्या जी तुम्हारी? कायनात के पैगंबर से बड़ी हैसियत क्या जी तुम्हारी? अल्लाहु अकबर। नबी उम्मत के सामने माफी मांग रहे हैं,
اے میرے امتیوں، اگر مجھ سے کسی کو تکلیف پہنچی ہو معاف کر دے، بدلہ لینا چاہے یہاں آ کر بدلہ لے لے، اللہ کے دربار میں مجھے نہ پکڑے۔ سارے صحابہ اشکبار ہیں، آنکھیں اشکبار ہیں۔ ایک صحابی اٹھے، عبداللہ ابن عتیق ان کا نام، وہ بولے اللہ کے نبی آپ نے ایک مرتبہ مجھے مارا تھا، میں بھی آپ کو مار کے بدلہ لوں گا۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر بن خطاب بولے اللہ کے نبی یہ تو منافق لگتا ہے، آپ اجازت دیجئے میں اپنی تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا۔ نبی نے کہا نہیں، اسے آنے دیجئے۔ اسے بلایا گیا، نبی نے اس کے ہاتھ میں کوڑا دیا، یہ لے بھائی مجھے مار لو، میں نے کب آپ پر مارا تھا مجھے تو یاد نہیں، مار لیجئے۔ اے اللہ کے نبی انصاف کیجئے، آپ انصاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ جب آپ نے مجھے مارا تھا میرے بدن پہ چادر نہیں تھی، آج آپ کے بدن پہ چادر ہے، انصاف کا تقاضا یہ ہے آپ اپنی چادر نکالیں، میں آپ کو ویسے ہی ماروں گا جیسے آپ نے مجھے مارا۔ اللہ اکبر۔ نبی اپنی چادر نکال دیے، اس کے سامنے سلنڈر ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے کوڑا اپنے ہاتھ میں لے کر اونچا کرتے ہیں، ہاتھ کانپنے لگتا ہے، ہاتھ سے کوڑا نیچے گر جاتا ہے، وہ نبی سے چمٹ جاتے ہیں، گردن کے نیچے مہر نبوت کو چومنے لگتے ہیں اور کہتے ہیں فداک ابی و امی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ نے مجھے کبھی نہیں مارا، غزوہ احد میں صف آرا کے درمیان اپنی چھڑی سے مجھے پیچھے ڈھکیلا تھا، مجھے تکلیف ضرور ہوئی تھی، اسی کو میں نے بہانہ بنایا، میں نے آپ کی زبان یہ حدیث سنی تھی، جو ایمان کی حالت میں مہر نبوت کو دیکھ لے گا اللہ کی جہنم کی آگ اسے نہیں چھوئے گی۔ اے اللہ کے نبی میں اسی بہانے سے آپ کی مہر نبوت کو چومنا چاہتا تھا۔ اللہ کے نبی نے کہا میں دعا کرتا ہوں اللہ تجھ پر جہنم کی آگ حرام کر دے۔ اس واقعے سے عبرت کیا ملتی ہے ہم کو؟ کائنات کے پیغمبر عوام الناس کے سامنے، امت محمدیہ کے سامنے ایک معافی مانگ سکتے ہیں، جبکہ وہ کسی پر ظلم نہیں کرنے والے، ہر کسی پر رحم کرنے والے، ظالموں سے ظلم لے کر، دشمنوں سے مار کھا کر، بد دعا دیے بنا دعائیں دینے والے، اللہ اکبر، ایسے رحمت للعالمین اپنی عام امت کے سامنے معافی مانگ سکتے ہیں، تو ہم کیوں نہیں جی مانگ سکتے؟ ہم کیوں نہیں مانگ سکتے معافی؟ کون سا پوزیشن گھٹ جائے گا ہمارا؟ کون سی حیثیت گھٹ جائے گی ہماری؟ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اتنا ہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مظلوم کی بددعا سے بچنے کی ترغیب ہمیشہ دیے کہ کسی مظلوم کی بددعا مت لو۔ کیوں؟ ابو داؤد کی حدیث ہے، جب کوئی بددعا کرتا ہے تو اس کی بددعا آسمانوں میں جاتی ہے، دائیں دیکھتی ہے راستہ، بائیں دیکھتی ہے، آگے دیکھتی ہے، پیچھے دیکھتی ہے، چاروں طرف سے اس کے راستے بند کر دیے جاتے ہیں۔ پھر وہ بددعا اللہ کا فرشتہ لے کر چڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ سے پوچھتا ہے یا اللہ یہ بددعا آئی ہے، اس کے لیے چاروں طرف کے راستے بند ہیں، اب میں کیا کروں؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کس کے لیے بددعا کی گئی ہے؟ یا اللہ فلاں کے لیے بددعا کی گئی ہے، کیا وہ اس بددعا کا حقدار ہے؟ یا اللہ اس کا فیصلہ تو بہتر کر سکتا ہے، تو ہی زیادہ جانتا ہے کیا وہ اس بددعا کا حقدار ہے یا نہیں ہے؟ اللہ کہتا ہے ہاں وہ اس کی بددعا کا حقدار ہے، جاؤ یہ بددعا اس کے اوپر اتار دو، اتار دی جاتی ہے۔ اگر وہ اس کی بددعا کا حقدار نہیں ہے تو اللہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے ناحق اس کے لیے بددعا کہا ہے، فلاں پر بددعا نہ نازل کی جائے، یا اللہ تیرا فیصلہ کیا ہے، اب کیا کیا جائے؟ اللہ کہے گا جس نے بددعا دیا ہے یہ بددعا کے کلمات اسی پر الٹا منہ پر مار دیے جائیں، وہ بددعا اسی کے اوپر لوٹ جاتی ہے۔ اسی لیے میرے بھائیوں، کسی پر بددعا کرنے سے پہلے خوب سوچ سمجھ کر بددعا کے کلمات استعمال کیا کرو، بلا سوچے سمجھے بددعا نہ دیا کرو۔ اور خاص کر میں میری مائیں بہنوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ اپنے بچوں کو بات نہ سننے پر بددعا کے کلمات کہتی ہیں، تو ہلاک ہو جا، تو برباد ہو جا، میری بات نہیں سنتا، راشن نہیں لاتا، فلاں بازار سے فلاں ترکاری نہیں لاتا، میری بات نہیں سنتا، تو ہلاک ہو جا، تو برباد ہو جا۔ ہمارے کرناٹک میں اچھے خاصے بددعائی کلمات بولتی ہے، تیرا منڈا مجھ کو ڈنڈا ٹوٹو، کئی گرے سنتا نہیں ہمارے بات آگا، ادھر کی بھاشا ہے۔ اب آپ کو نہیں معلوم وہ منڈا کیا وہ ڈنڈا کیا، آپ کو نہیں معلوم۔ مائی بہنیں اپنے بچوں کو ڈانٹتے وقت بددعائی کلمات نہ کہیں، کیونکہ
वालिदैन की दुआएं अपने बच्चों के हक में अल्लाह बहुत जल्द कबूल कर लेता है। मेरी माँ, मेरी माएँ बहनें, आपको मालूम इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह कौन? सैयदुल मुहद्दिसीन, सारे मुहद्दिसीन के सरदार इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह मोहम्मद इब्ने इस्माइल जब पैदा हुए थे, इनकी आंखें थी लेकिन इनकी आंखों में बसारत नहीं थी, ये अंधे थे। इनकी वालिदा ने रात भर अल्लाह से दुआएं करती थी, या अल्लाह मेरे बच्चे की बसारत लौटा ताकि ये दीन की खिदमत कर सके। इनकी वालिदा की दुआ की बदौलत अल्लाह ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह की आंखों की बसारत लौटा दी। ये माओं की दुआओं का नतीजा होता है। और आपको ये बात मालूम, शेख अब्दुर्रहमान अस्सुदैस इमाम काबा, इमाम काबा इस वक्त के तमाम काबे के इमामों में वो सबसे सीनियर इमाम हैं और सबसे बहुत ही ज्यादा सीनियर इमाम शेख अब्दुर्रहमान अस्सुदैस। दुनिया के कौन आदमी उनको नहीं जानते, सब जानते हैं। वो खुद अपनी जिंदगी का वाकया एक खुतबा जुमा में रोते रोते बयान करते हैं कि मैं बचपन में छोटा था, मेरे घर में एक मर्तबा मेहमान आ गए और मैं इतना शरीर था, मेरी माँ गुर्बत के आलम में मेहमानों के आने पर बड़ी मुश्किल से गोश्त का सालन मेरी माँ ने बनाया और मैं इतना शरीर था, बाहर से पशु भर मिट्टी लाया और गोश्त के सालन में मिट्टी डाल दिया, गोश्त के सालन में मिट्टी डाल दिया। अगर हमारे कर्नाटक की अम्मा रहती तो, अब झारखंड की अम्मा क्या करती थी मुझे नहीं मालूम, हमारे कर्नाटक की अम्मा रहती तो हो गया, उसका मुंडा मुझको डंडा तोड़ डालती थी। अभी क्या क्या नहीं करती थी। इमाम शेख अब्दुर्रहमान अस्सुदैस कहते हैं, मैंने इतनी बड़ी शरारत कर दी कि उस सालन में मिट्टी मिला दिया, वो सालन खाने के काबिल ना रहा। तो मेरी माँ कहती है, चल अल्लाह तुझे काबे का इमाम बना दे, यहां से चल, अल्लाह तुझे काबे का इमाम बनाए। पता नहीं वो कौन सी घड़ी थी जिसमें मेरे अल्लाह ने इस दुआ को कबूल कर लिया और आज अगर मैं काबे का इमाम हूं तो सिर्फ और सिर्फ मेरी माँ की दुआ की बदौलत है कि आज मैं इस काबे का इमाम हूं। मेरी माए बहनें, अपने बच्चों को डांटते वक्त अस्लहकल्लाह या हदाकल्लाह के जुमले इस्तेमाल करें। अस्लहकल्लाह, अल्लाह तेरे मामले को दुरुस्त फरमाए, हदाकल्लाह, अल्लाह तुझे नेक हिदायत अता फरमाए। इस जुमलों से आप डांटें, आपकी डांट भी हो जाएगी, आपकी दुआ से आपके बच्चों की इस्लाह भी हो जाएगी। कभी वालिदैन अपने बच्चों को बद्दुआ देने में पहल ना करें। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बेटियां उम्मे कुलसुम रुकैया का अबू लहब के दो बेटे उतबा उतैबा से शादी करना तय पाया था, रिश्ता तय पाया था। जब नबी ने नबूवत का ऐलान किया, अबू लहब अपने दो बच्चों से कहता है, मेरे बच्चों, मोहम्मद की दो बेटियों से रिश्ता कट कर दो जो तुम्हारे साथ अक्द होना तय पाया है। उतबा गया, कहता है, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुम्हारी बेटी से अपना रिश्ता कट करता हूं। उतैबा गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता कट करने के बाद थूका उसने। अल्लाह की गैरत कहां बर्दाश्त करे, इस मरदूद का थूक मेरे नबी मुतहर के चेहरे पर पड़े, वो किनारे जाकर पड़ा। लेकिन अल्लाह के नबी को गुस्सा आया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जबान से निकला, अल्लाहुम्मा सल्लित अलैहि कल्बम मिन किलाबिक, अल्लाह तेरे कुत्तों में से कुत्ते को इस पर मुसल्लत कर दे। अल्लाहु अकबर। फिर क्या था, अबू लहब को पता चला मेरे बेटे ने यह हरकत की, मोहम्मद ने बद्दुआ कर दी। हमेशा हर जगह अपने बेटी की हिफाजत करता था। अरे जिसे अल्लाह जमीन की सफाई हस्ती से मिटाना चाहे, सारी कायनात मिलकर उसकी हिफाजत करे, तब भी उसकी हिफाजत नहीं हो सकती, क्योंकि वो अल्लाह की जात अगर उससे इबरत का निशान बनाना चाहे, कौन उसकी हिफाजत कर सकता है। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, एक जंगल को जाते वक्त जंगल के किनारे पर पड़ाव डाला गया, उतैबा को बीच में सुलाया गया, आजू बाजू सामान रखकर उसके आजू बाजू काफिले को सुलाया गया। रात में जंगल से शेर आया, छलांग लगाकर सीधा उतैबा के चीथड़े उड़ाकर वहां से निकल गया। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
जब कभी भी किसी को बद्दुआ के कलिमात इस्तेमाल किए हैं, दुनिया से इबरत का नमूना और निशान अल्लाह ने उनको बना दिया है। कभी किसी पर जुल्म ना करे, कभी किसी की दिल की बद्दुआ ना ले। हजरत साद इब्ने अबी वक्कास कौन है ये? अशरे मुबशरा सहाबी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हर गज़वे में शरीक रहने वाले। फतेह मक्का के दिन 3 अलम नबी ने दिए, उसमें से साद इब्ने अबी वक्कास को एक अलम दिया। साद इब्ने अबी वक्कास को हजरत उमर बिन खत्ताब के दौरे खिलाफत में मुल्क शाम का गवर्नर उनको बनाया गया, और वहां लोगों ने शिकायत की कि ये सही नमाज नहीं पढ़ाते। जब उमर बिन खत्ताब ने इनको बुला भेजा तो पूछा कि भाई आप सही नमाज नहीं पढ़ाते? तो साद बिन अबी वक्कास ने कहा मैं उनको नबी की नमाज पढ़ाता हूं, और कैसी नमाज पढ़ाऊं, मुझे यही उम्मीद थी, तुमने सही कहा। फिर तहकीक के लिए उमर बिन खत्ताब ने एक आदमी को रवाना किया, तो सारे लोग उनके बारे में अच्छा तस्वुर दिए, लेकिन एक शख्स उसामा बिन खतादा उनके बारे में कहता है कि ये लोगों में माल सही तकसीम नहीं करते, लोगों में इंसाफ नहीं करते, ढंग से नमाज नहीं पढ़ाते, जंगों में शरीक नहीं होते। जब साद बिन अबी वक्कास को पता चला तो उन्होंने बद्दुआ की, या अल्लाह, अगर यह शख्स रियाकारी के लिए, दिखावे के लिए लोगों के सामने खड़ा है, तो या अल्लाह मैं बद्दुआ करता हूं, इसे लंबी उम्र अता फरमा, इसे जमीन के फितनों में मुलविस कर दे, और इसे जमीन में ठोकरें दिलाकर इसका कत्ल करा दे। अल्लाह अकबर। साद बिन अबी वक्कास की बद्दुआ उसे लग गई। बहुत लंबी उम्र जिया वो, लड़कियों को छेड़ता था, लड़कियां जूतियां लेके मारते थे, और वो कहता था मुझे साद की बद्दुआ लग गई। बुखारी का और एक वाकया है सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। मदीने में मरवान बिन हकम के पास एक उर्वा नामी औरत, उर्वा बिन साबित नामी औरत मुकदमा दायर करती है कि सईद बिन ज़ैद ने मेरे जमीन पर कब्जा जमा लिया है। सईद बिन ज़ैद को बुलाया गया। सईद बिन ज़ैद कहते हैं मैंने अल्लाह के नबी के जबान से यह हदीस सुनी है, मन अखज़ शिब्रन मिनल अर्ज़ ज़ुल्मा युतव्विक़ुहु फ़ी उनक़िही मिन सब'i अर्ज़िना यौमल क़ियामा। जो आदमी किसी की जमीन पर एक बालिश्त जमीन भी नाहक कब्जा जमा लेगा, अल्लाह 7 जमीनों का तौख बनाकर इसके गले में डाल देगा। भला ये हदीस मैंने नबी के जबान से अपने कानों से सुना है, मैं उर्वा की जमीन को अपनी जमीन क्यों कहूंगा? मरवान बिन हकम ने कहा आप सहाबी रसूल हैं, आप सच कहते हैं, ये जमीन आपकी है। उस वक्त सईद बिन ज़ैद ने उर्वा के लिए बद्दुआ किया था कि अल्लाहुम्मा इन कानतिल इमरातु काज़िबा, या अल्लाह अगर ये औरत झूठी है फकानत अमिया, अल्लाह इसे अंधी कर दे, वक्तुलहु फी अर्ज़ी, आय अल्लाह इसी जमीन में इसे ठोकरें मारकर कत्ल करा दे। उर्वा अंधी हो गई और गड़ों में गिरती थी, लोगों को बोलती थी मुझे सईद की बद्दुआ लग गई। उस जमाने में सईद बिन ज़ैद की बद्दुआ इतनी मशहूर हो गई, अगर कोई आदमी किसी पर जुल्म करता तो वो अपनी बद्दुआ में इस तरह बोलता था, या अल्लाह सईद बिन ज़ैद की बद्दुआ से उर्वा को तूने जैसे अंधा कर दिया, ऐ अल्लाह मुझ पर जुल्म करने वाले जालिम को तू ऐसे ही अंधा कर दे। लोग सईद बिन ज़ैद की बद्दुआ को अपनी बद्दुआ में तमसील दिया करते थे। मेरे भाइयों, बताने का मकसद यह है किसी पर जुल्म ना करें। अगर आपने किसी का माल लिया है, किसी को गाली दिया है, किसी की इज्जत से खेला है, किसी की जमीन को ठेस पहुंचाया है, आपकी मौत आने से पहले उससे माफी मांग ले, वरना अल्लाह के पास हुकूकुल इबाद के जब फैसले किए जाएंगे, अल्लाह हरगिज़ माफ नहीं करेगा जब तक आपका भाई आपको माफ नहीं करेगा। बस मैं इसी पर बात ख़त्म करते हुए अल्लाह से दुआ करता हूँ, इलाहुल आलमीन हम तमाम को हुकूकुल्लाह के मामले में भी कमा हक़हू तेरी इबादत बजा लाने की तौफीक अता फरमा, हुकूकुल इबाद के मामले में हर एक के हुकूक अदा करने की हमें तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे सर पर जिन जिन लोगों का कर्जा है या जिन जिन लोगों की अमानतें हैं, ऐ अल्लाह उन कर्जे को, उन अमानतों को अदा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह रियाकारी से हमारी हिफाजत फरमा, इखलास और लिल्लाहियत के लिए
जीने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह आज इस अजीमुशान इजलास को जिस नेक मकसद से कायम किया गया है, ऐ अल्लाह इस इजलास के कायम करने वालों को दुनिया और आखिरत में अजर अजीम अता फरमा। ऐ अल्लाह यहाँ जागने वाले तमाम भाइयों तमाम बहनों की ऐ अल्लाह उनकी बाल बाल मगफिरत फरमा, करवट करवट उनकी मौत के बाद जन्नत अता फरमा। ऐ अल्लाह इस नीमा कला के जामिया नूरुल हुदा सल्फिया और कुल्लिया खतीजतुल कुब्रा खतीजा बिनते खुवैलिद लिल बनात को ऐ अल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। ऐ अल्लाह इस इदारे के तमाम जरूरियात को तेरी गैबी उमूर से पूरा फरमा। ऐ अल्लाह जिन जिन भाइयों ने आज दिया है और जो भाई बहनें कल दे रहे हैं, ऐ अल्लाह इनके अतियात सदकात खैरात ज़कात को तू शर्फ़ क़बूलियत अता फरमा। ऐ अल्लाह इनको अजर अजीम अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे यहाँ हाजिर होने को कबूल फरमा ले, रियाकारी तकब्बुरी से हमें बचा ले। ऐ अल्लाह हर किसी के साथ रहम दिली से आजिज़ व इंकिसारी से अखलाक हसना से पेश आने की तौफीक अता फरमा, जुल्म व ज़ियादती से हमारी हिफाजत फरमा। आमीन व आखिर दावान अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।